अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकात। क्या हाल है अलामा बस साहब, खैरियत से? अल्लाह ताला का एहसान है। थैंक यू सर, अल्लाह आपको जज़ाय खैर दे। आप अच्छा तोहफा लेके आए हैं जी हमारे लिए। जी जी, आपके पुराने दोस्त भी हैं और दोस्ती हमसे कम है। मुनाजर भी हैं। दोस्ती तो तब होगी जब ये तौबा करेंगे। तौबा कर ला आज फखरुज़्ज़मान साहब, अल्लामा साहब। मैं तौबा करवाने आया हूँ आपको अल्हम्दुलिल्लाह। ये इन्होंने तौबा नहीं करना। इन्होंने तौबा करवाएंगे इंशाल्लाह आपको। इन्होंने तय किया है, तौबा नहीं करना इन्होंने। हमारा काम तो कोशिश करना है, आगे फिर अल्लाह इसको हिदायत दे। हाँ, लोग बुरा कहेंगे हैं, लोग बुरा कहेंगे हैं, लोगों को क्या बताएंगे। तौबा किया तो सही है। जी अमान साहब, आप थोड़ा जो बात हमारी हुई थी वो थोड़ा आप यहाँ फरमाएं ताकि फिर हम दोनों आपस में बातें कर लें अल्लाह हिसाब में। जी, बात यही हुई थी आपसे कि आप मुनाजरे के लिए, मैं तो समझा था शायद आज आज ही होगा। तो आज नहीं जो कर रहा आपने मुनाजरा मौजूद। इन्होंने। जी। मैंने सोचा था आज मुनाजरा करेंगे भाई। हम तो तैयार हैं। तो अच्छा, आज तय वो करने आए जो हैं। इन्होंने जो जी जी जी। मौजू भेजा था वो मैंने जाफ़र काज़मी साहब को आगे फॉरवर्ड किया था। हम्म। और उन्होंने शायद आपके भी गोश गुजार किया होगा कि इस तरह अली मुआविया साहब मुनाजरा करना चाहते हैं, डिबेट करना चाहते हैं। जी सर। तो उसके बाद मैं राब्ते में रहा हूँ, तो फिर हमें टाइम मिल गया और पहला ही टाइम मिला है। तो अभी दोनों मोहतरम उलमा हजरात तशरीफ़ फरमा हैं और देख लें। अली मुआविया साहब को मैं कह रहे थे कुछ शराइत वगैरह तय करनी। शराइत क्या है मुआविया साहब? जी असल में मैं बात करूँ। जी जी। जी असल में बात ये है कि थोड़ा थोड़ा आपका अ, स्पीकर अच्छा नहीं है, वो माइक करीब होता ज़रा, आवाज़ मेरे ख्याल। मेरी आवाज़ सही आ रही है आप सबको? आवाज़ आ तो रही है लेकिन थोड़ा सा अच्छा चलें। थोड़ा सा दूर है, आपके आपके मुंह से दूर है। अच्छा, चले मैं थोड़ा तेज आवाज़ में बोलने की कोशिश करता हूँ। ठीक जी है। जी बात ये है कि मैं तो बात करने को तैयार हूँ। अल्लाह के जी साहब जी से शायद जितनी मेरी बात हुई है 4 दफ़ा, शायद किसी और की हुई होगी, इतनी या नहीं हुई होगी। 4 दफ़ा हमारी बात हुई है ना। अल्लाह जी के जी साहब से मेरी 4 दफ़ा बात हुई है। तो जो आखिरी जो मेरा एक्सपीरियंस था ना, जो हमारी बात सब एरो पे हुई थी, वो थोड़ा बुरा एक्सपीरियंस था। बुरा एक्सपीरियंस से मुराद ये है कि एक तो वक्त का तयन बिल्कुल भी उसको नज़रअंदाज किया गया था। मुसलसल मेरे बीच में बोला जा रहा था, मुसलसल मेरी बात को काटा जा रहा था। इसीलिए मेरा दिल खराब हो गया कि मैं फ़ायदा नहीं बात करने का। जब एक बंदे की बात सुनी जाती ही नहीं है तो फिर बात करने का फ़ायदा। तो ये बात मैंने आपको आपके जो ऑपरेटर हैं उनसे भी की थी। हम्म। तो मेरा ये इरादा था कि बात करेंगे, लेकिन शर्त ये होगी कि मुझे बोलने का पूरा मौका दिया जाएगा। जितना टाइम आप बोलेंगे उतना टाइम मुझे मौका दिया जाएगा, बगैर किसी इंटरप्शन के, बगैर किसी रुकावट के मुझे पूरा मौका दिया जाएगा। मेरे पूरे दलाइल सुने जाएंगे ताकि पता चले कि सामने वाले के पास दलाइल क्या हैं। हम्म। ठीक है। जी जी। जी हज़रत, अमान साहब। वैसे अगर मैं तो शायद आपके दरमियान में नहीं बैठा था एज ए मॉडरेटर। नहीं आप नहीं तो थे। वैसे तो नॉर्मली मैंने तो जितने भी बड़े बड़े उलमा के साथ हुए हैं अलामा साहब से मनाजरे, तो उसमें बड़ा मौका तो पूरा उनको टाइम नोट करता था। तो टाइम पूरा मिलता, जो टाइम तय होगा उसमें आप पूरी बात रखेंगे। लेकिन कोशिश ये होनी चाहिए कि जो सवालात फ़रीक़ मुखालफ जो मनाजर उठाता है उसको उनको एड्रेस किया जाए। जी और जी जी। अपने भी थोड़े दलाइल जनी सवालात थोड़े रखे जाएं। दो चार राइट। हवाले ज़्यादा ज़्यादा बिल्कुल। दिए जाएंगे। अगर आप 10 हवाले दे देंगे तो वो फिर वो तो उनको बहुत ज़्यादा टाइम, मेरी नाकस राय में तो यही है जी जी। इसीलिए कि मैं चाह जामे रहा था, बात हो। और मैं चाह जी, रहा था क्या कि फरमाते बात हैं? को मौसर बनाने के लिए हम ये कुछ बातें तय करते हैं। मसलन आप कह रहे हैं कि ज़्यादा हवाले ना हो, चंद हवाले जी हों जी ताकि सामने वाला जवाब दे सके। बिल्कुल जी मैं जी खुद इसी बात का कायल हूँ। ऐसा करते हैं कि 2 बातें, मसलन मैं मुद्दई हूँ,
تو میں 2 دلائل دوں گا تاکہ اس کے جواب الہاری صاحب دے سکیں, سکون سے آرام سے دے سکیں اپنے ٹائم میں, ٹھیک ہے. اور ان سے بھی گزارش یہ رہے گی کہ یہ بھی حوالے پیش کرتے ہیں, کبھی ایک حوالہ کبھی دوسرا کبھی تیسرا, تو الہاری صاحب اس طرح کرتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کئی بار انہوں نے ایسا کیا ہے کہ ایک ٹرم میں 5 حوالے پیش کر دیتے ہیں. تو ان سے بھی آپ یہ چلے گزارش کریں تاکہ یہ بھی ٹھیک اس ہے. اب سب پہ کام کریں. علامہ صاحب سے بھی تھوڑی لیتے ہیں, کافی بات آپ نے کری. جی علامہ صاحب, آپ کیا فرماتے ہیں جو گفتگو ہوئی ہے؟ دیکھیں اگر ہمارے پاس 10 منٹ ہیں, میں اپنے 10 دیکھیں مجھے یاد تو نہیں پڑ, یہ آئے تھے پچھلے ابھی ان کی شاید ماڈریٹر کوئی نہیں تھا نا, آپس میں گفتگو ہو رہی تھی, ایسے کال کر کے آیا تھا نا, وہ کوئی ڈیبیٹر کے ایسے سے شاید نہیں آیا تھا, مجھے یاد نہیں پڑتا. اب کہہ رہے ہیں کہ ان جی کی جی بات کو کاٹی گئی ہے, تو میں ان سے معذرت چاہتا ہوں جو بھی ہوا ہے. تو انہوں نے بھی کیا ہوگا میرے ساتھ میں, انہوں نے بھی میری بات کو کاٹا ہوا ہوگا. یہ پہلی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر ہمارے ٹائم تقسیم ہوتا ہے, ہر ایک اپنے ٹائم میں بولتا ہے, تو جب تک وہ ایک ہی موضوع پہ بات کر رہا ہوتا ہے نا, جی جی ایک ہی موضوع پر اگر اس کے پاس 3 احادیث ہیں 4 احادیث ہیں, وہ پڑھ سکتا ہے, ان کو اچھی طرح سے پڑھ سکتا ہے, تو اس کو پڑھنے کی اجازت ہونی چاہیے. وہ موضوع چینج نہیں جی کر سکتا. اگر وہ فریق مخالف کے ادعا کو رد کرنے کے لیے یا اپنے ادعا کو ثابت کرنے کے لیے اس کے پاس مثلا آیات ہیں, قرآن کے حوالے ہیں, مثلا بعض مفردات ہیں, مفردات کے جو ترجمے بنتے ہیں, ان کی تعریف ہے کہ اس لفظ کا کیا مطلب ہے, ان کے پاس اگر زیادہ حوالہ ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کو اپنے وقت میں, اس کے پاس جو وقت ہے, کیونکہ وقت تقسیم ہوتی ہے نا, تو اس کو بولنے کی اجازت ہونی چاہیے. اگر آپ پابندی لگائیں کہ آپ حوالہ زیادہ نہیں دکھا سکتے, تو کیونکہ ان لوگوں کے پاس تو کوئی حوالہ ہوتا نہیں نا, ان کی مشکل یہ ہے. اللہ یاری حوالے زیادہ دکھاتا ہے نا, ان کی پرابلم یہ ہے. ان کے اپنے پاس تو کچھ ہوتا نہیں دکھانے کے لیے, تو ہم پہ پابندی لگانا چاہتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس اتنے ہر موضوع پر اتنے حوالے ہوتے ہیں کہ وہ ہم پورا تو کبھی دکھا نہیں سکتے. لیکن یہ پابندی نہیں ہونی چاہیے. ہم یہ کمٹمنٹ کر سکتے ہیں کہ ہم موضوع سے نہیں نکلیں گے. موضوع سے نکل گئے بھائی, تو آپ کہہ رہے ہیں موضوع سے نکل گئے. ہم آپ کو, ہمارا حق ہے کہ ہم آپ کو جواب دے دیں آپ کے اشکال کا, اس کو ایڈریس کریں, چاہے الزامی جواب سے یا چاہے تحلیلی جواب سے, حلی جواب سے, ٹھیک ہے نا. اور دونوں کے لیے چاہے الزامی جواب دے دیں چاہے تحلیلی جواب دے دیں, اس پہ ہماری مرضی, ہم جتنے حوالے دے دیں بھائی, ٹھیک ہے نا. کیونکہ یہ مذہبی حق ہے, ہمارے پاس حوالے بہت سارے. اس کا پھر صحیح ہے ایک بھائی. حل یہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑا ٹائم تھوڑا رکھا جائے, اس کا حل ہو کیونکہ سکتا ہے کہ بھائی میری بولیں میری ناقص رائے یہ ہے کہ وہ میرا یہ دل چاہ رہا ہے, ویسے آپ کی سر آنکھوں پر بات, کہ وہ قرآن پاک کی جو آیات ہیں اور اس کے بعد جو حدیث ہیں, کم از کم ان کو ایڈریس تو کر سکیں نا. دیکھیں اگر آپ نے 10 حوالے پڑھ دیے, اس میں سے انہوں نے 3 کو ایڈریس کیا یا ان کا رپلائی کیا, تو جو 4 کا کیا, تو 5 آپ اینڈ تک کہتے رہیں گے میرا وہ جواب نہیں ہے, تو وہ ذرا تاثر صحیح نہیں جاتا. ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی مد مخالف جو ہے نا, وہ اس کا رپلائی نہیں کر سکتا یا وہ عاجز ہے اس بات سے. تو تو یہ اگر دونوں تھوڑے کے ہوں لیے تو نا, پتہ چلے. یہ ایک طرف کے لیے نا, یہ تو دونوں کی طرف کے لیے نا. وہ بھی اپنے ٹائم میں 10 حوالے دے سکتا, میں نے منع تو نہیں کیا نا. وہ نہیں, اپنے ٹائم میں حوالے دے دے, پر میری ذمہ داری کہ میں جواب دے دوں, ٹھیک ہے نا. آپ کے پاس تھوڑا سا سیٹ اپ جو ہے نا, وہ ہمیں تھوڑی سی معلومات اس بارے ہوئی ہے, شیعوں کے پاس حوالے بہت وہ ہوتے بہت ایڈوانس ہے. ایڈوانس ٹیکنالوجی, آپ کے پاس ساری سکرینز کھلی ہوتی ہیں, ہیں. جب آپ جس موضوع پہ آپ نے بات کرنی ہوتی ہے آلریڈی وہ ٹیبز کھلی ہوتی ہیں, ان کے اوپر حوالے پڑے ہوتے ہیں, مائک لگے ہوتے ہیں, پتہ نہیں کتنے کیمرے آپ نے لگائے ان کے ہوئے ہیں. پاس 10 مولوی اب بیٹھے ہوئے ہمارے ہوتے ہیں. مناظر کے لیے اتنی تو رعایت دیں نا, آپ تھوڑے ذرا پڑھ لینا. ہم جب ادھر مناظر کرتے ہیں, دیکھیں احمد ہمارے صاحب پاس جو کام میں کرنے بات والے لوگ کروں. ہوتے ہیں نا, میں ان کو کتاب کا نام بیچاروں کو بتاتا ہوں, وہ کتاب نہیں لا سکتے. ٹھیک ہے, مشکل سے لائبریری میں وہ کو دیکھ کے پڑھنا ہی نہیں آتا بھائی. وہ بیچارے عربی مشکل سے پڑھتے ہیں نا ہمارے لوگ, یہ ہمارے نوجوان احمد ادھر صاحب امریکن وغیرہ ہیں, وہ مسلمان ہیں, شیعہ ہیں, تو وہ ہمارے ملازم وہ کتاب بھی نہیں لا سکتے نا. ان کے پاس تو بیک گراؤنڈ میں 20 مولوی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں نا, حوالے کوئی کتابیں کھول کے ان کو چلے پکڑاتے ہیں کہ بھائی وہ یہاں سے نہیں پڑھو, وہ یہاں سے پڑھو. آج کل احمد سر صاحب میں بھی بات کروں. سارا PDF میں موجود ہے نا. جی جی علی معاویہ صاحب, آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. دیکھیں یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ 20 مولوی بیٹھے ہیں, میں اکیلا بیٹھا ہوں, اکیلا. میں آپ کو موبائل دکھاؤں, میں اکیلا بیٹھا ہوا ہوں, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ 20 مولوی ہوتے ہیں. الحمدللہ میں اکیلا کافی ان کے لیے. اور یہ ان کو لے کے پتہ آئے چل نا, گیا ہے, جو مناظرہ دیکھے گا نا سبع عرف والا, وہ سمجھ جائے گا کہ کون کس طرح باتیں کر رہا ہے, کون موضوع سے فرار ہو کر ہے, کون گیا تھا ابن مسعود کی طرف. سارے گواہ ہیں. لیکن میں
बातें पुरानी नहीं करता, अच्छा मैं आगे चलता हूँ। अच्छा, वो तकरीबन आपका मसला अली मुआविया साहब वो हल होने की तरफ बढ़ रहा है। जी तो जी जी मेरी इनका इनका मेरी असल तो नाम ख्वाहिश ये है कि फखरुल मैंने भी जमान है बड़ा भाई, इनका असली नाम उनके जो वालिदैन ने रखा ना उससे पुकारें, ये गलत अरे है। आप छोड़े ना, आप नाम से क्यों पीछे ये पड़े हैं? सिपाही नाम से साहब आप में 2 घंटे जाके बात आप करते एक थे, एक एक सब कुछ अली जाली, मौलवी आए सब वक्त कुछ सुनने क्या नकली, आपको? नाम भी नकली रखा हुआ, इधर नकली नाम के साथ है अरे फखरुल भाई जमान। आप तो खुद नकली हैं, आप तो शिया नहीं मानते, आप तो खुद नकली हैं, आप तो ओ भाई नकल असली बोलते हैं नाम तो भाई का। असली है ना, चेहरा तो असली है, जी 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 आपका तो नाम सब असली कुछ है, ही इसमें नकली क्या है। नाम ये असली? वो ये कैसे अभी बोल नो रहे हो? ये कोई प्लीज कार्ड है, क्या है? बहरहाल आप फखरुज़्ज़मान बोले साहब, फखरुज़्ज़मान साहब, जी अब जी ये है कि मौका भी है, महल भी है, आप भी माशाल्लाह चाय भी आपने पी ली है और जी जी जूस पी रहा अलामा है साहब जूस। ने भी पी चुके होंगे। तो शुरू करते हैं। मेरा ख्याल है मैंने देखिए आपको हमारे साथ अच्छा बात ये है, मेरी एक बात, मैं चाह रहा हूँ कि इस पर मैं अलग से टाइम रखें, अलग से दिन रखें, यानी हफ्ते का दिन ना हो जो इनके पास दूसरे ऑर्डर आते हों, नहीं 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 सर, कोई अब और मेरे दिन पास रखें अभी हम। स्केजुअल मेरा बड़ा टाइट है अभी फिलहाल, अभी अच्छा सिर्फ हफ्ते वाले दिन होते हैं मेरे पास, हाँ। चले वो और हफ्ते का वो दिन भी रखेंगे, छुट्टी दिन है ना, अगला संडे इतवार को छुट्टी होती है आपकी। कोई मसला नहीं है, हाँ। हफ्ते का दिन रखेंगे, ठीक है। हम्म हम्म, लेकिन बात ये है कि अभी मैं ना अपना लैपटॉप लाया हूँ ना कुछ, मैं एक दोस्त के लैपटॉप से बात कर रहा हूँ आपके साथ, ठीक है, ताकि सही मेरे है। दलाल उसमें रखे हुए हैं सारे। मैं हाँ ऐसा करते हैं, अगला हफ्ते का टाइम रखते हैं, 9:30 का टाइम पाकिस्तानी रखें या 10 का टाइम रखें आप, क्योंकि हमारी नमाज होती है, ईशा की नमाज 9 बजे होती है, तो सही फारिग है। होते होते 9:30 बज जाते हैं। हमें टाइम रखें आप, 2 घंटे रखें, 2.5 घंटे रखें। और मेरा दावा आपने उनको बताया होगा या नहीं बताया होगा, नहीं मुझे नहीं तो मैं मालूम आपका दावा दावा बताएं करने क्या जा है अभी, रहा भाई, हूँ। नहीं दावा क्या है, अनाउंसमेंट अनाउंस करें करो अभी। दावा, जी दावा जी, क्या मैं है। दावा, मेरा दावा ये है, आप सुन लें जी सर। कि मेरा दावा है कि शिया अकीदा इमामत, शिया अकीदा यानी शिया इमामों की इमामत, ये अल्फाज नोट करें, शिया इमामों की इमामत शिया उसूलों के मुताबिक बातिल है। ठीक है भाई। शिया इमामों की इमामत शिया उसूलों के मुताबिक बातिल है, तो ये मेरा जी दावा है। और इसमें और मैं शिया कौन शिया से उसूल किस पेश उसूल की करूंगा। बात कर रहे हैं आप? शियों के पास एक दो एक उसूल तो उसूल नहीं नहीं है, ना। बहुत सारे उसूल हैं जो आपकी उसूल आइम्मा इमामत है ना, कि इमाम में ये बात भी हो, चल इमाम में ये बात भी, इमाम में ये बात भी हो, वो, ठीक चलें है। ठीक है भाई, ठीक। तो ये मेरा दावा है। और फिर तो फिर देखें इसके यहाँ पे आपके मौलवी साहब आए थे ना, मैं आपको बताता हूँ, आपका दोस्त है वो, बचपन से दोस्त है आपका, मौलवी सफदर साहब। जी अब उनके साथ हमारी जब जी जी गुफ्तगू हुई थी, वो कहते कि शिया अहले बैत अलैहिस्सलाम की तौहीन करते हैं। तो हमने जब उनको इल्ज़ामी जवाब दिया था ना, रोना शुरू किया था उसने, कहा था कि ये मौजू से बाहर में अगला आपके जो इल्ज़ामी जवाबात हैं आप इसको अगले हफ्ते के लिए रख दें। ये तारिक अमान साहब उस मुनाजरे में वो मॉडरेटर थे, ये शायद है। तो उन्होंने मैंने कहा ये नहीं आएगा, अभी जाएगा तो नहीं आएगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं जी मैं आऊँगा, वादा है। उस दिन से वो गया है, भाग गया, नहीं आया। वो आपका दोस्त है। पहली बात यह है कि आप उनको हमारा पैगाम पहुंचा दें कि भाई ठीक है। वो मौजू जिस मौजू से वो भाग गए हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्लाम आप लोगों के मज़हब में साबित नहीं होता, वो उस वक्त से भागे हुए अभी तक वापस नहीं आ रहे। ठीक है ना, वो कभी कभी छोटा सा क्लिप आप लायरी के मुझसे लिए करें जी बनाते वो हैं, खबर। लायरी के लिए बनाते हैं, वापस नहीं आए। उनकी तरफ से हमें पैगाम मिला कि भाई आप पहले अपने दलाइल हमें दे दें, आपके दलाइल क्या है, फिर हम उसके तोड़ लेके आएंगे ना। उस तो मुनाजरे से पहले तोता नहीं ना। अच्छा, पहली बात यह है कि आप हमारा पैगाम उन तक पहुंचा दीजिए कि आप, क्योंकि आपके दोस्त है, उसको बुला लें कि वो मुनाजरा उस पर कर्ज है, वो मफरूर है हमारे हाथों से, वो इधर आ जाए। दूसरी बात यह है कि हम आपको इल्ज़ामी जवाब जब देंगे ना, तो आपको रोने का हक नहीं है कि फिर कहते हैं इसको छोड़ दो, मैं अगले हफ्ते इसका जवाब दे दूंगा। वो आपको माफ़ नहीं करेंगे भाई, ठीक है ना, कि फिर हम खोलेंगे भाई। इधर देखें, मेरी तरफ देखें, मेरी तरफ देखो। आपको देख रहा हूँ। आप जब हमारे अइम्मा अलैहिस्सलाम पे शियों के इमामत पे करेंगे ना, तो फिर अपने भी सोचें, अपने खुलफा के बिल्कुल करतूत भी सोचें ना, कि हम इधर बिल्कुल जब बिल्कुल, किताब खोलेंगे ना, फिर रोना नहीं कोई और ये मसला नहीं बहाना है। नहीं करना कि मैं अगले हफ्ते जवाब दूंगा, उसी वक्त जवाब देना होगा, ठीक है ना। देखिए बात ये है, अब ये आएगा भी नहीं, अलग अब साहब जो मैंने बात ये वार्निंग है, दी है अगले हफ्ते नहीं आएगा। ठीक है, देखिए अलग साहब बात ये है, मैं ये भागने वाला वार्निंग बंदा जब नहीं दिया हूँ, ना, ठीक है। फखरुल जमान साहब चले गए जी। नहीं, मुझे मुझे भागने मुझे वाले से ये नहीं है, लेकिन समझ मेरी बात सुन लें, आप लोग खामोश हो जाएं। फखर अमर साहब ने जमान जवाब दूं। साहब, एक सेकंड मुझे एक सेकंड जी सर, जी सर, मुझे जी ये जी बोले समझ बोले। नहीं आती कि ये करतूत वगैरह या इन चीज़ों का ये क्या जिक्र हो रहा है कि ये जो भी बात कहेंगे ना, जो भी कहेंगे, हम इल्जामी जवाब ये जो बताएंगे ना कि शिया मजहब में ये है, तो हम इनका भी अकीदा खिलाफत
اور ان کے خلفاء کے اسی کے مثال ہم بتائیں گے نا ان کا آئینہ دکھائیں گے نا کہ بھائی کہ آپ کا عقیدہ خلافت کیا ہے. جب نہیں، مثلا میرے جب کوئی مسلمان اور کرسچن کی ڈیبیٹ ہوتی ہے نا، اگر وہ قرآن پہ کوئی اعتراض کرتے ہیں تو مسلمان کیا قرآن کا بھی جواب دیں گے، اس کے ساتھ کہیں گے کہ آپ کے اپنے انجیل میں کیا لکھا ہے بھائی، انجیل میں تو فلاں اس کا جواب دے دو نا. اب یہ اپنی ادعا کا یہ توضیح تو نہیں دے رہا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ کس اصول کی بات کر رہے ہیں. شیعوں کے پاس ایک دو اصول تو نہیں ہے نا، شیعوں کے پاس ہزاروں اصول ہیں، ہر مذہب میں اصول قواعد بہت سارے ہوتے ہیں. یہ توضیح تو نہیں دیں گے نا، وہ اس کو ایسے مبہم رکھیں گے کہ شیعوں کا عقیدہ امامت ان کے اپنے اصولوں کے خلاف ہے. ٹھیک ہے نا بھائی، ہاں جو بھی آپ کہیں گے نا مضبوط ہے. ابھی بات سن لیں میری. ہاں دلائل آپ کے جی فخر زمان صاحب، میرے خیال میں تو وہ جو میری جو مجھے سمجھ آیا کہ کوئی ایسے اصول ہیں جو شیعہ مذہب جن کی بنیاد پر ائمہ کو وہ معصومین ڈکلیئر کرتے ہیں یا مانتے ہیں، اور اسی کی بنیاد پر وہ امامت کو آگے چلاتے ہیں. تو یہ ان اصولوں کو جب ایڈریس کریں گے تو اس میں میرے خیال میں تو جو لکھا ہوگا وہ اتھینٹک بتائیں گے اصول کافی سے جتنے بھی مصادر ہیں. تو اسی طرح آپ بھی جو الزامی جواب تو دے سکتے ہیں کہ جی آپ کے اصول اس طرح ہیں. تو اصل تو انہوں نے آپ کے اصول کو توڑنا ہے نا. یہ ہمارے صاحب دیکھیں، جو اب میں تھوڑا بات کر لوں نا، پہلے تو میں تھوڑا وضاحت کر لوں جو میرا دعویٰ ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ توضیح نہیں کر رہے، ابھی توضیح کرتا ہوں میں. ٹھیک ہے، کیونکہ الحمدللہ میں الحمدللہ میدان والوں میں سے ہوں، میں بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں. جی اچھا دیکھیں، جو شیعہ کے اصول ہے نا، مثلا یہ کہتے ہیں کہ امام سب سے زیادہ عالم ہونا چاہیے، علم والا ہونا چاہیے، سب سے بڑھ کر علم والا ہونا چاہیے. ان کا اصول ہے. مثلا ان کا اصول ہے کہ امام سب سے زیادہ بہادر شجاع ہونا چاہیے. یہ ان کا اصول ہے. ٹھیک ہے، یہ ان کا اصول ہے کہ امام دین کا محافظ ہے، دین نافذ کرنے والا ہے. یہ ائمہ کے اصول ہیں. ٹھیک ہے، امام معصوم ہوتا ہے، یہ ان کے اصول ہیں. ٹھیک ہے، اب سمجھ گئے آپ، یہ ان کے اصول ہیں. تو ان اصولوں کے میں رد کروں گا کہ ان اصولوں پر، ان صفات پر ان کے ائمہ نہیں اترتے، اسی لیے ان کی امامت باطل ہے. سمجھ گئے آپ میری بات؟ ٹھیک ہے بھائی، دیکھیں سمجھ گیا دیکھیں آپ جو بھی کہیں گے نا شیخ صاحب، فخر الزمان صاحب، آپ جو بھی کہیں گے نا، آپ یہ بات یاد رکھیے کہ ہمیں الزامی جواب دینے کا حق حاصل ہے. ٹھیک ہے نا، اسی پہ آ رہا ہوں میں. رو نہیں سکتے صفدر کی طرح ہمارے ساتھ چالاکی کر کے کہ بھائی الزامی جواب نہیں دے سکتے، اگلے ہفتے میں الزامی جواب پہ الگ مناظرہ کریں گے. ٹھیک ہے نا، اسی پہ آ رہا ہوں میں. آپ الزامی جواب دیں، لیکن سب سے پہلے میرے حوالے کا جواب دیں گے، میری دلیل کا آپ توڑ کریں گے، پھر الزامی جواب دیں گے. نہیں، میری مرضی، وہ میری مرضی پر ہے. جس ترتیب کا جواب کس ترتیب سے دیں گے وہ میری مرضی ہے. میں اعتراض آپ پہ قائم رہے گا کہ جواب نہیں دیا سلی معاویہ کا اور الزامی بھیجے جا رہے ہیں، الزام بھیجے جا رہے ہیں. ترتیب جواب دیکھیں، ترتیب میرا کام ہے، جواب دینا میرا کام ہے کہ میں پہلے الزامی دے دوں یا پہلے تحلیلی جواب دے دوں. ٹھیک ہے نا، وہ میرا کام ہے. وہ اگر ہم نوٹ کر لیں گے نا، نوٹ کر لیں گے. ہمارا صاحب بالکل، آپ کو ہم بنائیں گے ماڈریٹر. میں آپ کو اس لیے بیچ میں لایا ہوں کہ آپ پر اعتماد میں کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے کہ آپ چلیں بھائی، اب جو ہے نا اب سیٹل ہو گیا. اب کوئی اب دوسروں کا ٹائم نہ لینا اس مسئلے پر. اب سے یہ مسئلہ سیٹل ہے، ٹائم پر سیٹ کریں گے نا آپ باہمی تفاہم سے. آپ جو ہے کاظم بھائی سے بیک گراؤنڈ میں ٹائم سیٹ کر لیں، کب پھر کریں گے. ٹھیک ہے نا بھائی، ٹھیک ہے. پھر ہمیں بھی موضوع دیں گے معاویہ صاحب. اناؤنس کریں نا کہ اگلے ہمارا ایک شرط ہے، بھائی، ہمارا ایک شرط ہے. ہمیں بھی ایک موضوع دیکھیں، ہر دفعہ یہ آتا ہے نا موضوع یہ انتخاب کرتے ہیں، اس دفعہ موضوع ہم انتخاب اگلے دفعہ رضائے کبیر. ٹھیک ہے، پھر اس پہ ہم توضیح لیں گے آپ سے کہ اس میں آپ کا توضیح کیا ہے، آپ ادعا کیا ہے. بس یہی ہے کہ رضائے کبیر کیا چیز ہے. جو شخص جو آپ کے نزدیک ابھی علماء اس کے فتوے کیا دیتے ہیں، جن لوگوں نے فتوے دیے ہیں وہ شریعت کے مطابق ہیں، قرآن کے مطابق ہے یا قرآن کے خلاف ہے، یا اس میں عفت کا لحاظ ہے یا نہیں. صحیح ہے، اسی بھاگنا نہیں آپ نے. آپ کا جو اصول ہے نا کہ الزامی حوالہ جات، پھر میں وہ دوں گا. بالکل الزامی جواب دینا، رضائے کبیر پہ آپ الزامی جواب دینا بھائی، موضوع سے باہر نہیں، موضوع سے باہر نہیں، موضوع کے دائرے میں. ہاں جی صحیح ہے. آپ فتویٰ لگانا، جو فتویٰ ہم پہ لگاتے ہیں نا وہ فتویٰ ہم پہ لگانا. ہاں بالکل، شیعوں میں رضائے کبیر ہے ہی نہیں، یاد رکھنا، شیعوں میں رضائے کبیر ہے ہی نہیں. وہ میں دکھاؤں گا انشاءاللہ.
मैं दिखाऊंगा, मैं अली माविया हूँ, मैं अली माविया हूँ आप मैं, किसी और वो नहीं है। नाम ही जाली है, मेरा नाम सबको ही पता है, अली माविया है। नाम ही जाली है भाई, नकली नाम भी नकली, ठीक है, दलाइल भी अगर नकली, आप तो सब दस कुछ बजे हो गया, अगले नकली। हफ्ते अगले असली हफ्ते को ठीक है, अगले हफ्ते आपका तो हफ्ते- एक्सेप्ट हो गया। नहीं, अगले हफ्ते नहीं है भाई, अगले हफ्ते नहीं। अगले हफ्ता मैंने काजिम भाई को पहले से बता दिया था कि हो सकता है अगले हफ्ते मेरा प्रोग्राम ना हो, ठीक है ना। तो इसके और दिन दें आप, किसी फिर हो जाएगा ना, आप काजिम से बैकग्राउंड, काजिम साहब के साथ बैकग्राउंड में आप तय कर चलिए लेना। ठीक है, ठीक है ना भाई, ठीक है, कासिम से मैं देख आप लूंगा तैयारी कर इंशाल्लाह। लो, फिर अभी आप तैयारी कर लो, ठीक है ना भाई। नहीं, तैयारी थैंक यू। होता तैयारी है, कर ली है लेकिन उन्होंने, लैपटॉप तैयारी नहीं की करनी हुई है, ठीक है। क्या ठीक है, तैयारी रमजान की हुई साहब, है, लैपटॉप ही नहीं लाए भाई, अब तो मेरे वो लिए मुनाजा चला करने गया। आए नहीं है, मुनाजा करने आए थे होते हैं तो लैपटॉप लेके आते ना। आज शरायत पे कह रहे हैं जी, बात करेंगे ना, बस शरायत ये हो गया तय हो गई। कि बीच में नहीं बोलेंगे, मुझे पूरा वक्त होगा, मुझे पूरे वक्त में मेरे बीच में नहीं सही है, बोलेंगे। सही है भाई, सही है, सही है, ठीक है ठीक भाई, है, सही है। ठीक है, ठीक है अमान साहब, ये जिम्मेदारी आपकी है अमान साहब, शरायत पे बिल्कुल। पाबंद करना है इनको। और सही है, सही है। इंशाअल्लाह इसके इंशाअल्लाह। बाद शर्त है हमारी कि आएंगे असली नाम के साथ भाई, ये जाली नाम प्लीज छोड़ दें भाई, ठीक है ना। आप ये आपका अदाकार कहना लोग होता रखते हैं ना, ये- वो यूसुफ ये खान था किसको नाम, उसने दिलीप कुमार रखा था ना, वो अदाकारी पैसों के चक्कर में, आप कहीं और दिलीप जा रहे कुमार। हैं, अली माविया ठीक है को तकलीफ ना? नहीं आप भी मिलेगी अदाकार आपको, ठीक हैं और भाई आप कोई एक्टर हैं, नाम जाली रखा है, आपसे भी कम हूं मैं। नाम ही जाली, भाई शर्म करो यार। क्या अमान साहब, इस्लाम कुरान की ठीक अशरियत हो की गया, बात चलें। करता है और फिर खुद झूठी नाम लेके आया हुआ है। दलाल साहब, आप मुझ पे भड़के हुए, पता है मुझे, मेरे दलाल वो से आपको आपको बहुत तो पसंद हुआ, मुझे आपको तो पता है। होश होना चाहिए ना हजरत। बस शर्त यह है अली कि भाई की भी- असली जो वालिदैन ने आपको नाम रखा है ना, वही नाम, वो भी मुसलमानों वाली नाम है, फखरुज़्ज़मान, ठीक है ना, उस नाम के साथ आना। बेफिक्र रहें, अली माविया अगर नाम उनको- है, अहले बैत वालों का टेंशन डालें आप। नहीं, अहले बैत अलैहिस्सलाम में माविया है नहीं, माविया से माविया दुश्मनी। बिन अब्दुल्लाह बिन जाफर वगैरह वगैरह, वो बस अहले बैत अलैहिस्सलाम वाले माविया नाम नहीं रखते, वो तकिए में रखे हुए होंगे जान बचाने के लिए, क्योंकि उनके जमाने में तो अशियों आप के भी कत्ल तकीए होते रखते थे। हैं, आप भी तकीए रखते हैं अली माविया। चले भाई, कबूल है। सही है। ठीक है, काजिम एवान बहुत साहब, शुक्रिया, फखरुज़्ज़मान साहब, जी, थैंक जी। यू सर। माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, क्या करें अभी, क्या प्रोग्राम है भाई, ऑपरेटर भाई, ये तो चले गए जी।